अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, इस्लामिक ट्रेजर में आपका खैर मुकद्दम है। दोस्तों, जब 10,000 साल पुराना शहर ढूंढा गया तो अल्लाह का कौन सा करिश्मा जाहिर हुआ, आपको ये जानकर बहुत हैरानी होगी। दोस्तों, क्या आपने कभी सुना है इस जगह के बारे में जिसे वादी मूसा कहा जाता है? जी हाँ, यही वो मुक़द्दस जगह है जहां हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम की प्यास बुझाने के लिए अपने आसाए मुबारक से जमीन पर मारा था और वहां पानी का चश्मा बनकर बाहर निकला था। ये जगह आज भी जॉर्डन में मौजूद है और इसे दुनिया के 7 अजूबों में शामिल पेट्रा शहर के नाम से जाना जाता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये शहर अचानक 1812 में खोजा गया था और इसकी शानदार बनावट और अद्भुत रहस्य आज भी दुनिया को हैरान करते हैं। क्या हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के किस्से से जुड़े इस शहर में कोई और छुपे हुए राज शामिल है? आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे इस ऐतिहासिक शहर की वो बातें जो आपने शायद ही पहले कभी सुनी होगी। वीडियो को आखिर तक जरूर देखें क्योंकि इसमें आपको न सिर्फ इस्लामिक इतिहास से जुड़ी हुई बातें मिलेगी बल्कि एक गुमशुदा और तरक्की याफ्ता शहर के ऐसे सबूत भी मिलेंगे जो आपके होश उड़ा देंगे। ये शहर पूरी तरह से लाल पत्थरों को काट कर बनाया गया है, लेकिन इसे बनाने के लिए कौन सी टेक्निक इस्तेमाल हुई ये आज तक पता नहीं चल पाया है। क्या ये प्राचीन इंजीनियरिंग का कमाल है या कुछ और है, या कुछ वैज्ञानिक इसे एलियन इंटोवेशन, शायद एलियंस ने इसे बनाया होगा, ऐसा मानते हैं। पेट्रा शहर का मेन दरवाजा जिसे अलसीक कहते हैं लगभग 1.2 किलोमीटर लंबी संकरी घाटी है। ये किसी फिल्म का सेट जैसा लगता है। पेट्रा में अलखजने नाम की एक जगह है जिसे दी ट्रेजरी यानी खजाना कहा जाता है। कहा जाता है कि इसमें राजा के खजाने छुपे हुए थे। कई टूरिस्टों और आर्कियोलॉजिस्टों ने इस खजाने को खोजने की कोशिश की, लेकिन इसका रहस्य आज भी बरकरार है। दोस्तों, ये बात तो हम में से हर कोई जानता है कि जिस दुनिया में हम रहते हैं ये दुनिया हद से ज्यादा पुरानी है, लेकिन कितनी पुरानी है ये बात बिल्कुल सही तौर पर कोई भी इंसान नहीं बता सकता है। लेकिन दोस्तों, आज के दौर में हम अपनी दुनिया को जिस हालत में देखते हैं ये हमेशा से ही ऐसी हालत में नहीं हुआ करती थी, बल्कि वक्त के साथ साथ हमारी ये दुनिया बदलती गई। वक्त गुजरता गया और दुनिया तरक्की करती गई और आज हमारी ये दुनिया हद से ज़्यादा तरक्की कर चुकी है और आने वाले दौर में हमारी ये दुनिया और भी ज़्यादा तरक्की कर जाएगी। लेकिन आज की इस वीडियो में जिस पुराने शहर के बारे में हम आपसे बात करने वाले हैं उसे शहर के बारे में जानकर न सिर्फ आप हैरान हो जाएंगे बल्कि ये सोचने पर मजबूर भी हो जाएंगे, क्या हमारी दुनिया का ये इंसान आज से सैकड़ों साल पहले भी इतनी ज़्यादा तरक्की कर चुका था? दोस्तों, हम बात कर रहे हैं 1812 में मिलने वाले एक शहर जिसका नाम पेट्रा है। एक ऐसा शहर कि जो हमारी दुनिया से वैसे तो सैकड़ों सालों से गायब था, लेकिन जब हमारी दुनिया इस शहर को खोजने में कामयाब हो गई तो जिसने भी इसे शहर को देखा तो वो हैरान रह गया। ना सिर्फ हैरान बल्कि दुनिया के लोगों ने इसे पूरी दुनिया के 7 अजूबों में शामिल कर लिया। दोस्तों, पेट्रा शहर आज हमारी दुनिया के किसी देश में मौजूद है और इतिहास के उस दौर में यह हमारी दुनिया में आबाद हुआ करता था और आखिर 1812 में अचानक से इस शहर को किस तरह से ढूंढा गया था, ये सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। साथ ही साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि आखिर इस शहर का इस्लामिक हिस्ट्री से क्या ताल्लुक़ है। ये वीडियो शुरू करने से पहले बस आपसे मेरी छोटी सी गुजारिश है कि नए आने वाले दोस्त चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में लगे बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दे और हमारी हौसला अफजाई के लिए हमेशा की तरह हमारी इस वीडियो को लाइक कर दें ताकि इसी तरह की नॉलेजेबल और हिस्टोरिकल इस्लामिक वीडियोस का सिलसिला हम जारी रख सकें। दोस्तों, इजराइल और सऊदी अरब देश के बीच में अर्दुल नाम का एक देश मौजूद है जिसे आज हम जॉर्डन के नाम से जानते हैं। जॉर्डन की गिनती उन देशों में होती है जो देश दुनिया के सबसे ज़्यादा पुराने देश हैं, यानी जिनकी सबसे ज़्यादा पुरानी हिस्ट्री है। जॉर्डन कल्चर यानी तहजीब के लिहाज से पूरा एक इस्लामिक मुल्क है। दोस्तों, क्योंकि मैंने आपको
بتایا کہ جارڈن کا اتہاس حد سے زیادہ پرانا ہے، اسی لیے جارڈن دیش میں ایسی بہت ساری چیزیں موجود ہیں کہ جنہیں دیکھنے کے لیے ہر سال ہزاروں کی تعداد میں پوری دنیا سے لوگ جارڈن پہنچتے ہیں۔ لیکن جارڈن دیش کی وہ چیز کہ جو جارڈن کو دنیا کے دوسرے دیشوں سے خاص بناتی ہے اور جسے دیکھنے کے لیے ہر سال سب سے زیادہ لوگ جارڈن پہنچتے ہیں، وہ پیٹرا نام کے وہ شہر ہے جو 1812 میں اچانک سے جارڈن میں کھوجا گیا تھا۔ یہ پورا کا پورا شہر لال پتھروں کو تراش کر بنایا گیا ہے۔ اس شہر میں ملنے والے محلوں اور گھروں کے ڈیزائن اور ان کی کٹنگ کو دیکھ کر یہ محسوس ہی نہیں ہوتا کہ یہ محل آج سے لگ بھگ ہزاروں سال پہلے بنائے گئے تھے، بلکہ ایسا لگتا ہے کہ یہ سارے محل اور گھر آج کے دور میں کسی نئے مشین کے ذریعے سے بنائے گئے ہیں۔ دوستو، سوچنے والی بات یہ ہے کہ آج سے سینکڑوں سال پہلے ایک عام انسان بڑے بڑے پہاڑوں کو کیسے تراش سکتا ہے۔ اس شہر میں خوبصورت اور بڑے بڑے محلوں کے ساتھ ساتھ ندیاں بھی موجود ہیں۔ اس کے علاوہ اس شہر میں ایک بڑا اور پرانا اسٹیڈیم بھی موجود ہے، جس اسٹیڈیم میں لگ بھگ 11,000 سے 12,000 لوگ ایک ساتھ بیٹھ سکتے ہیں۔ اس اسٹیڈیم کو دیکھ کر یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اس دور میں بھی پیٹرا شہر میں کھیل کو ایک الگ ہی اہمیت حاصل تھی۔ پیٹرا نام کا شہر ہور نام کے پہاڑ کی ڈھلان پر بسا ہوا ہے۔ 1812 میں کھوجا گیا تھا۔ پیٹرا شہر کی کھوج کی کہانی بھی بڑی دلچسپ ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ 1812 میں ایک عام نوجوان ہور نام کے اس پہاڑی پر گھومنے کے لیے آیا ہوا تھا، لیکن جب وہ گھومتے گھومتے تھک گیا تو اس نے سورج کی گرمی سے بچنے کے لیے گھنی پہاڑیوں کے بیچ میں گھسنے کی کوشش کی۔ اسی کوشش میں وہ اچانک سے پیٹرا شہر کا دروازہ یعنی انٹرنس گیٹ تک پہنچ گیا۔ کچھ دیر اس نوجوان نے اس دروازے کو بڑی حیرت کے ساتھ دیکھا اور اس کے بعد وہ اس کے اندر داخل ہوا۔ اندر پہنچنے پر اس کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی، کیونکہ جنہیں وہ پہاڑوں کی عام چٹانیں سمجھ رہا تھا وہ کوئی عام چٹانیں نہیں بلکہ کسی پرانے شہر کے اونچے اونچے محل تھے۔ بس کچھ دیر کے اندر ہی وہ نوجوان یہ سمجھ چکا تھا کہ اس نے وہ کام انجام دے دیا ہے جو اس سے پہلے کوئی نہیں دے پایا تھا، یعنی اس نے ایک نیا شہر کھوج نکالا تھا۔ دوستو، اگر بات کی جائے تو پیٹرا شہر کی اتہاس کے بارے میں تو آپ کو بتاتے چلے کہ زیادہ تر اتہاس کاروں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ پیٹرا شہر حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے بھی لگ بھگ 1200 سال پہلے بسایا گیا تھا۔ وقت کے ساتھ ساتھ اسے شہر نے حد سے زیادہ ترقی کر لی تھی، اور ترقی کی ہی وجہ تھی کہ وقت کے بہت سارے بڑے بڑے حکمرانوں نے آگے چل کر اس شہر کو اپنی سلطنت کی اپنی راجدھانی بنایا تھا۔ پیارے دوستو، یہ شہر رومن امپائر کے اندر میں بھی چلا گیا تھا۔ دوستو، اگر بات کی جائے اسلامک ہسٹری کے بارے میں، جو اسلامک ہسٹری کا اس شہر کے ساتھ کیا خاص رشتہ ہے، تو آپ کو بتاتے چلے کہ اس شہر کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جوڑا جاتا ہے اور شہر کو وادی موسیٰ کا نام بھی دیا جاتا ہے، کیونکہ یہی وہ شہر ہے کہ جس شہر میں حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم یعنی بنی اسرائیل کے ساتھ ایک لمبے وقت تک رکے تھے، اور اسی شہر میں ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی پیاسی قوم کو پیاس بجھانے کے لیے اپنے عصا مبارک یعنی کہ اپنی چھڑی کو زمین پر مار کر پانی کا چشمہ نکالا تھا، جس چشمے کے ذریعے سے ان کی پوری قوم یعنی بنی اسرائیل نے اپنی پیاس بجھائی تھی۔ دوستو، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی وجہ سے ہی مسلمانوں کے ساتھ ساتھ یہودی بھی اس جگہ کو بہت زیادہ اہمیت دیتے ہیں۔ اس جگہ کو اس واقعے سے بھی جوڑا جاتا ہے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم بنی اسرائیل کے لیے اللہ کے حکم سے اپنی چھڑی زمین پر ماری تھی۔ اس سے پانی کا ایک چشمہ پھوٹ پڑا جس سے ان کی پیاس بجھائی گئی۔ یہ چشمہ آج بھی آئین موسیٰ یعنی موسیز اسپرنگ کے نام سے جانا جاتا ہے، اور اسے دیکھنے کے لیے لوگ دور دور سے آتے ہیں۔ پیٹرا شہر کے رہسیوں کے علاوہ دنیا کے اور کون سے گمشدہ شہر ہیں جن کی کہانیاں آپ کو جاننی چاہیے؟ کیا آپ ان کے بارے میں جاننا چاہیں گے؟ تو دوستو، اگر آپ کو اس ویڈیو سے کچھ نیا سیکھنے کو ملا تو اسے لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، کیونکہ ایسے ہی دلچسپ اور رہسیہ قصے ہم آپ کے لیے لاتے رہیں گے۔ ہم ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔